आमिल नजूमी के काले करतूत। अरे लड़की, होश में आ, बाबा जी पर शक करती है। बाबा जी घूर घूर कर नाहिद को देख रहे थे और वो थर थर कांप रही थी। मैं उन बदरूहों को नहीं छोड़ूंगा जिन्होंने तुम्हारी किस्मत पर बंदिश लगा दी है, मगर उसके लिए वो काम करना ही पड़ेगा जो मैंने कहा है। नजूमी मुसलसल बोले जा रहा था, बाबा जी, मैं आप पर शक नहीं करती, मगर मैं ऐसा नहीं कर सकूंगी। नाहिद ने डरते डरते कहा, जाओ फिर औलाद को तरसती रहो। अगर औलाद चाहिए तो जैसे मैं कहूंगा वैसा ही करना पड़ेगा। नजूमी गुस्से से बोले जा रहा था। नाहिद का दिमाग चकरा रहा था। एक तरफ औलाद की शदीद ख्वाहिश और हसीन मुस्तकबिल, और दूसरी तरफ अपने ही खानदान की तबाही। वो सटपटाकर उठ खड़ी हुई और तेजी से बाहर लपकी। वो बेहोश होने के करीब थी। जल्दी से पानी पिया और कुछ सोचने लगी कि क्या करूं। नाहिद की औलाद नहीं थी। उसकी शादी को 12 बरस हो चुके थे। घर में दौलत की रेल पेल थी। नौकर चाकर, प्यार करने वाला शौहर और सास ससुर, मगर जिस शय की महरूमी थी वो थी औलाद। उसके शौहर, सास ससुर, माँ बाप सब ने जो मुमकिन था अंग्रेजी देसी इलाज कराया। दम तावीज में भी कोई कसर नहीं छोड़ी, मगर अब नाउमीदी इतनी बढ़ गई थी कि नाहिद अंदर ही अंदर घुलती जा रही थी। अपने कमरे से बहुत कम बाहर निकलती। लोगों से मिलना मिलाना भी बहुत कम कर दिया था। शादी ब्याह और खुशी के त्योहारों पर जाना छोड़ दिया था। पहले पहल तो सास और नंदे खामोश रहीं, मगर अब दबे लफ्जों में ये कहने लगीं कि इस आंगन में ना जाने कब फूल आएगा। एक दिन बड़ी नंद ने ये भी कह दिया कि अगर नाहिद की किस्मत में औलाद नहीं है तो क्या ये घर यूं ही सूना रहेगा। हम अपने भाई की एक और शादी कर देते हैं, भतीजा तो मिल जाएगा और वो नाहिद का ही बच्चा होगा। ये सुनकर नाहिद तड़प उठी। वो अपने शौहर असगर से बेहद प्यार करती थी और किसी और औरत के साथ असगर का नाम आए इसका तसव्वुर भी नहीं कर सकती थी। उस रात वो सो ना सकी। नंद की बात उसके सर में हथौड़े की तरह बरस रही थी। दिन गुजरते गए और उसकी मायूसी बढ़ती गई। एक दिन इसी मायूसी के आलम में वो अपने कमरे में लेटी हुई थी कि उसकी माँ का पैगाम आया कि मुझे मिलने आओ, जरूरी बात करनी है। वो माँ के घर गई तो खिलाफे मामूल माँ को खुश देखा। नाहिद को देखते ही वो कहने लगी, बेटा, हमने तुम्हारे बहुत से इलाज कराए, मगर हर तरफ से मायूसी ही मिली। अब उम्मीद की एक किरण नजर आई है, बल्कि तुम्हारी खाला को तो यकीन है कि अब ये काम होकर ही रहेगा। शहर में उसने एक आमिल नजूमी का पता बताया है, जिसके पास हर मर्ज का इलाज है। जो भी दिली मुराद हो वो उसकी दुआ से पूरी हो जाती है। उसने कहा है, तुम उससे फौरी मिलो, तुम्हारी दिली मुराद जरूर पूरी होगी। नाहिद की माँ ने नाहिद से कहा कि अपने घर वालों से ये हरगिज जिक्र ना करना, बस इतना कहना कि खाला की तबीयत ठीक नहीं है, उसको मिलने लाहौर जाना है। लाहौर पहुंचकर फौरी वो आमिल के पास चले गए। आमिल के आस्ताने पर काफी रश था। साइलीन अपनी अपनी बारी के मुंतजिर थे। आमिल का सेक्रेटरी उस आमिल के करामात सुना रहा था। एक अफसर की, एक सीनियर अफसर की वजह से तरक्की नहीं हो रही थी। बाबा जी ने ऐसा फूंक मारा कि सीनियर अफसर को हार्ट अटैक हुआ और वो अगली दुनिया पहुंच गया। और वो अफसर बाबा जी की दुआ से तरक्की पाकर मरने वाले की सीट पर पहुंच गया। एक बीबी की औलाद नहीं थी, बाबा जी के आस्ताने पर हाजिर हुई। अब उसके 5 सालों में पूरे 5 बच्चे हैं। वो हर जुमेरात आस्ताने पर बाबा जी की खिदमत के लिए हाजिर होती है। साइलीन बाबा जी के करामात गौर से सुन रहे थे। एक दरमियानी सी उम्र की मक्कार सी औरत भी
عامل کی پھونک کی تاثیر بیان کرتے ہوئے بڑے رازدانہ لہجے میں کہنے لگی، میری ساس نے میرا ناک میں دم کر رکھا تھا، ہمسائی کے بتانے پر آستانے پر حاضر ہوئی تو ایک ہی تعویذ سے ساس کا کام ہو گیا۔ اگلے ہی دن ایسا فالج ہوا کہ اب چارپائی پر پڑی کراہتی رہتی ہے۔ میں تو اب تک کئی عورتوں کو یہاں لا کر ان کی ساسوں سے ان کی جان چھڑوا چکی ہوں۔ ناہید گہری سوچ میں گم تھی۔ اس کی باری آئی تو وہ ڈرتے ڈرتے اپنی خالہ اور ماں کے ساتھ عامل کے حجرے میں داخل ہوئی۔ وہاں عجیب منظر تھا۔ ایک دھونی لگی ہوئی تھی جس کی خوشبو سے کمرہ مہک رہا تھا۔ عامل کے دائیں بائیں کھوپڑیاں اور ڈھانچے رکھے ہوئے تھے۔ ایک طرف بڑی سی ہڈی رکھی ہوئی تھی، کچھ ذائچے سے دیواروں پر لٹکے ہوئے تھے۔ عامل اپنا منہ گھٹنوں میں دبائے کچھ پڑھ رہا تھا۔ سمجھ تو کچھ نہیں آ رہا تھا مگر کچھ جنتر منتر سا لگ رہا تھا۔ اسی طرح سر دبائے بولنے لگا، کیا چاہتی ہو؟ بول، کیا چاہتی ہو؟ تو بہت ظالم ہے، کسی کا گھر برباد کر کے تجھے کیا ملے گا؟ ہاں بول، نہیں چھوڑوں گا تجھے، ہاں نہیں چھوڑوں گا تجھے۔ ہو ہو ہو۔ پھر اد کھلی آنکھوں سے اوپر ہماری طرف دیکھا اور کہنے لگا، بندش سخت ہے، بدرو تجھے چپکی ہوئی ہے، جادو کرنے والے نے تیرے پلے کچھ نہیں چھوڑا، بول کیا چاہتی ہے؟ ناہید نے ڈرتے اور جھجکتے ہوئے کہا، بابا جی اولاد کی بہت خواہش ہے مگر۔ اس سے قبل کہ وہ جملہ مکمل کرتی عامل بول اٹھا، اولاد کیسے ہوتی جب گھر والوں نے ہی بیڑا غرق کر دیا ہے، تو پھر اولاد کیسے ہوگی؟ وہ تیری ساس نہیں چاہتی کہ تیری گود ہری ہو، وہ اپنی کسی رشتہ دار بچی کو تیری جگہ لانا چاہتی ہے۔ ناہید سوچنے لگی، اس کی ساس نے تو کبھی ایسا رویہ نہیں رکھا تھا کہ جس سے اسے محسوس ہو کہ وہ کسی اور کو بہو بنانا چاہتی ہیں۔ عامل کہنے لگا، کیا سوچ رہی ہو لڑکی؟ وہ ساس جو پیار سے دودھ دیتی تھی اسی میں کچھ ڈال کر دیا گیا ہے۔ اب اگر تو چاہتی ہے کہ اس کا توڑ ہو تو تجھے وہی کرنا ہوگا جو میں کہوں گا۔ جاؤ، آج میں رات کو وظیفہ کروں گا اور اس بدروح کو حاضر کروں گا کہ وہ تجھ سے کیا چاہتی ہے۔ ناہید کی ماں نے عامل کی خدمت میں 5,000 روپے پیش کیے۔ عامل نے حقارت سے روپوں کو دیکھا اور کہا، ادھر ڈبے میں پھینک دے ان میل کے ٹکڑوں کو، ہمیں ضرورت نہیں ان کی، بس اپنے موکلوں کے گوشت کھلانے کے لیے اور تمہاری بلا ٹالنے کے لیے یہ صدقہ کرتا ہوں، پھینکو اور جاؤ۔ ابھی وہ تینوں دروازے پر ہی تھیں کہ عامل نے کہا، کل پھر آنا، میں بتاؤں گا کہ کیا کرنا ہے۔ اگلے دن وہ اپنی خالہ اور ماں کے ساتھ آئی تو عامل نے ناہید سے کہا کہ آپ کی قسمت میں اولاد دیکھ رہا ہوں مگر بندش بہت بڑی ہے، ہوائی چیزوں نے بندش کی ہوئی ہے، اس کا توڑ کرنا ہے۔ میں کام تو فی سبیل اللہ ہی کرتا ہوں مگر ان بدبختوں کو کھانا کھلانا پڑے گا، اس کے لیے 1,98,985 روپے لگیں گے۔ اگر اس رقم کا بندوبست ہو جاتا ہے تو پھر کچھ اور عملیات بتاؤں گا جس سے مسئلہ حل ہو جائے گا، مگر اس بات کی کسی کو کان و کان خبر نہیں ہونی چاہیے ورنہ نقصان ہو جائے گا اور پھر میری ذمہ داری نہیں ہوگی۔ اتنی رقم کا سن کر ان کے تو جیسے ہوش ہی اڑ گئے۔ ناہید کی ماں نے جھجکتے ہوئے کہا، بابا جی کیا اس رقم میں کچھ کمی نہیں ہو سکتی؟ یہ تو بہت زیادہ ہے۔ عامل یہ سن کر جلال میں آ گیا اور کہنے لگا، جاؤ پھر میرا وقت ضائع نہ کرو اور اولاد کو ترستی رہو، جاؤ جاؤ یہاں سے۔ ناہید نے ہمت کر کے کہا، بابا جی امی کا یہ مطلب نہیں تھا، آپ ناراض نہ ہو، رقم کا بندوبست جیسے بھی کرنا پڑا ہم کر لیں گے، مجھے اولاد ہر حال میں چاہیے۔ عامل حقارت سے کہنے لگا، تو جاؤ اب رقم کا انتظام کر کے ہی میرے پاس آنا۔ ناہید نے گھر آ کر کہا، اماں میں اپنے زیور بیچ دیتی ہوں مگر عامل کو
نذرانہ ضرور پیش کرنا ہے، نہیں تو میں ہمیشہ کے لیے بے اولاد رہ جاؤں گی۔ ناہید نے اسی دن زیورات بیچے اور اگلے دن ہی عامل کے پاس پہنچ گئی اور لجاجت سے بولی، بابا جی اب تو دعا کر دیں۔ عامل کہنے لگا، لگتا ہے تیرا ارادہ پکا ہے، تجھے مراد ضرور ملے گی، مگر ایک چھوٹا سا کام اور کرو، اور یہ آخری کام ہوگا۔ دیکھ تیرے سسرال میں کوئی چھوٹا بچہ ہے، مجھے اس کا دل نکال کر لا دو، میں اس پر منتر پڑوں گا جس سے تیرا کام پکا ہو جائے گا۔ ناہید کو تو یہ سن کر جیسے چکر آ گیا، آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا، گڑ گڑا کر کہنے لگی، بابا جی میں یہ تو نہیں کر سکوں گی، کسی کی جان لینا میرے بس میں نہیں۔ عامل کہنے لگا، بچی سوچ لو، اولاد لینے کے لیے کسی کی اولاد کی جان تو لینا پڑے گی، نہیں تو تمہاری گود سونی ہی رہے گی۔ ناہید گرتی پڑتی اپنی خالہ کے گھر آ گئی۔ اس کو شدید چکر آ رہے تھے، جسم کانپ رہا تھا، رات کو بے ہوشی کسی کیفیت ہو گئی۔ اس کی یہ حالت دیکھ کر اس کی ماں تڑپ اٹھی، ڈاکٹر کو چیک کرایا تو ڈاکٹر نے کہا اس کو شدید ذہنی صدمہ پہنچا ہے۔ خیر 2-3 دن میں اس کی حالت سدھر گئی۔ اب وہ اپنی ماں کے ساتھ واپس گاؤں آ گئی۔ اس کی حالت بہت خراب ہو گئی تھی، رات کو سکون کی نیند بھی نہیں آتی تھی۔ ایک دن وہ اپنے کمرے میں لیٹی ہوئی تھی، ساتھ کے کمرے سے آوازیں آ رہی تھیں۔ اس کی بڑی نند اس کی ماں سے کہہ رہی تھی، آپ کو پوتے پوتیوں کا شوق ہو یا نہ ہو، ہمیں تو اپنے بھتیجے دیکھنے کا بہت شوق ہے، اب ہم اپنے بھائی کی شادی کر کے ہی رہیں گے۔ اس کی ساس کہنے لگی، اگر تم سب لوگوں کی ضد ہے تو ٹھیک ہے، ہم تمہارے بھیا کی دوسری شادی کر دیتے ہیں، مجھے بھی پوتے پوتیوں کی شدید خواہش ہے، شاید اصغر کی نئی شادی سے ہی اولاد ہو جائے، ناہید اگر زیادہ ضد کرے گی تو پھر اسے چھوڑ دیں گے۔ یہ سن کر ناہید کے تو جیسے ہوش ہی اڑ گئے، روتے روتے اس کی ہچکی بن گئی۔ کس کو دکھ سناتی، ماں تو پہلے ہی بہت دکھی تھی۔ اپنے آپ سے مخاطب ہو کر کہنے لگی، ناہید اب تجھے کسی کی جان بھی لینا پڑے تو لے لو، نہیں تو تیرا گھر اجڑ جائے گا، تیرا اصغر کسی اور کا ہو جائے گا۔ اسے خیال آیا کہ اس کے جیٹھ کا بیٹا 3 سال کا ہے، اس کی جان لی جا سکتی ہے۔ یہ سوچ کر ہی اس کو جھٹکا لگا، نہیں، یہ بچہ تو معصوم سا پھول ہے، جب میری گود میں آتا ہے تو کتنا سکون ملتا ہے، دن رات پیار سے آنٹی آنٹی پکارتا رہتا ہے، میں اپنی اولاد کے لیے اس کو قربان نہیں کر سکتی۔ رات کو اسی خیال میں وہ سو گئی۔ ساری رات اسے خواب بھی یہی آتے رہے کہ وہ اس بچے کو قتل کر رہی ہے اور اس کا دل لے کر عامل کے پاس جا رہی ہے۔ اگلے دن پھر یہی سوچتی رہی، جب اسے اپنا گھر اجڑا ہوا نظر آتا اور یہ سوچ کر کے اس کا پیار کرنے والا شوہر کسی اور کا ہو جائے گا، اس کی روح کانپ جاتی۔ آخرکار اس نے ارادہ کر لیا کہ وہ اپنا گھر بچانے کے لیے یہ سب کر گزرے گی۔ جب سب لوگ میرا گھر اجاڑنے پر تلے ہوئے ہیں تو پھر میں کسی کا خیال کیوں کروں؟ اب مسئلہ یہ تھا کہ اس کو قتل کیسے کیا جائے۔ اس نے گھر میں ایک تیز چھری کا انتخاب کیا اور اس کو اپنے کمرے میں خفیہ جگہ رکھا اور دیکھنے لگی کہ کس دن بچہ اکیلا ہوگا۔ ایک دن بچہ ان کی ہمسائی کے گھر کھیل رہا تھا، گھر میں وہ اکیلی تھی۔ اس نے سوچا کہ ہمسائی سے چھپ کر وہ بچے کو گھر لے آئے گی اور قتل کر کے دل نکال کر اس کی لاش کو کچے صحن میں دبا دے گی۔ بچہ گم ہونے کا الزام بھی ہمسائی پر ہی آئے گا۔ اس نے یہ بھی نہ سوچا کہ اگر پکڑی گئی تو اس کا انجام کیا ہوگا۔ اس پر ایک ہی دھن سوار تھی کہ کسی طریقے سے عامل کی فرمائش پوری کرے اور پھر اس کے بعد اس کی گود ہری ہو جائے۔ وہ بچہ گھر لے کر آئی اور بچہ پیار سے آنٹی آنٹی کر رہا تھا۔ وہ خوش تھی کہ ہمسائی کے گھر سے بچہ لاتے ہوئے اسے کسی نے نہیں دیکھا تھا۔ وہ اندر سے چھری لے کر آئی اور بچے کو قتل کرنے کے لیے
जैसे ही छुरी हवा में बुलंद की, उसकी अचानक चीख निकली और वो बेहोश हो गई। जब आँख खुली तो उसके घर वाले सब उसके इर्द गिर्द थे। किसी को समझ में नहीं आ रहा था कि उसे हुआ क्या था। उसको होश में आता देखकर सब खुश हुए। उसके शौहर ने बेताबी से पूछा, नाहिद, तुझे हुआ क्या था? शुक्र है तुम भी सलामत हो और अहमद भी सलामत है। उसकी जेठानी बार बार कह रही थी, नाहिद, तुम तो आज अहमद का फरिश्ता साबित हुई हो, वरना अहमद का क्या बनता? अगर ये छुरी उसे लग जाती, खुदा ना ख्वास्ता, तो मेरे अहमद का क्या बनता? ये सब सुनकर नाहिद और ज्यादा रोने लगी। उसे समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। फिर उसकी सास उसे अंदर ले गई, उसे दूध पिलाया और कहा, तुम आराम करो, तुम्हारी हालत ठीक नहीं है। उसके बाद उसका शौहर अंदर आया। उसकी हालत देखकर कहने लगा, नाहिद, तुमने हम सबके दिल जीत लिए हैं। उसकी जेठानी ने तो हद कर दी और अहमद को उसकी गोद में डालकर कहा कि आज से अहमद तुम्हारा बेटा हुआ। नाहिद शर्म से जमीन में गड़ी जा रही थी। उसे समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। जब रात हुई तो उस वक्त उसकी हालत काफी बेहतर हो चुकी थी। उसने अपने शौहर के सामने हाथ जोड़कर कहा, असगर, मुझे माफ कर दो, मैं बहुत गुनाहगार हूं, मैं अहमद की जान लेने लगी थी। असगर समझा दिन वाले वाक़े ने उस पर गहरा असर किया है। वो कहने लगा, ओहो नाहिद, तुम भी कमाल करती हो, तुमने तो उसकी जान बचाई है। सारे घर वाले तुम्हारी अहमद से मोहब्बत के गुण गा रहे हैं। वो कहने लगी, नहीं असगर, मैं सच कह रही हूँ, मैं अहमद को कत्ल करने लगी थी, उसे अल्लाह ताला ने बचाया है, इसका एहसान है। मैं वाकईन बहुत गुनाहगार हूँ। आप मुझे छोड़कर किसी अच्छी औरत से शादी कर लें तो आपको अच्छी औरत मिल जाएगी, औलाद भी मिल जाएगी और मुझ जैसी डायन से निजात भी मिल जाएगी। मैं कहीं दूर, तुम्हारी नजरों से दूर चली जाऊंगी। असगर उसकी तरफ ताज्जुब भरी निगाहों से देखकर कहने लगा, क्या गुनाह किया है आखिर तुमने जिस पर इतनी परेशान हो? नाहिद ने आमिल वाली सारी बात रो रो कर सुनाई और कहने लगी, असगर, मैं तुमसे जुदाई का जब तसव्वुर करती थी तो मेरी रूह कांप जाती थी। मैंने औलाद की ख्वाहिश से ज्यादा तुमको खो देने के डर से इस काम का इरादा किया था। किसी ने तो मुझे कुछ नहीं कहा, मगर अब मैं अपनी ही नजरों में गिर गई हूँ। मेरे ज़मीर पर बहुत ज्यादा बोझ है। मैं इस बोझ के साथ जिंदा नहीं रह सकती। मैं इस दुनिया से अब जाना चाहती हूँ। ये कहकर वो बेहोश हो गई। असगर ने उस पर पानी के छींटे मारे और होश में लाने के बाद कहा, नाहिद, इरादा तो तुम्हारा बहुत खतरनाक था। अगर ये इरादा मुकम्मल हो जाता तो हम बर्बाद हो जाते, मगर शायद हमारी कोई नेकी काम आ गई। मैं समझ सकता हूँ कि तुमने ये काम क्यों किया है, इसलिए अपने रब की बारगाह में माफी मांगो। ये बात हम दोनों के दरमियान राज ही रहेगी। अगले दिन असगर लाहौर के लिए रवाना हो गया। एक पुलिस अफसर उसका दोस्त था। उसको सारी दास्तान सुनाई। पुलिस ने उस आमिल नजूमी अलमारूफ बाबा जी के आस्ताने पर छापा मारा। बाबा जी गुस्से में कहने लगा, सबको भस्म कर दूंगा। मगर जब उसे खींचकर पुलिस वैन में डाला तो मिन्नत समाजत पर उतर आया। कहने लगा, मुंह मांगी रकम दूंगा, मुझे छोड़ दो। मगर ऑफिसर ने कहा, अब तो छित्रौल होगी। थाने ले जाकर तफ्तीश की तो उसने अपने पूरे कारोबार की तफसील बयान की कि वो कैसे औरतों से औलाद, कारोबार, घरेलू लड़ाइयों की वजह से भारी नजराने वसूल करता था। पुलिस को इस बात की समझ नहीं आ रही थी कि वो नजराने लेने के बाद भी पूरी जिंदगी ब्लैकमेल करता रहता था और माल बटोरता था। जब उसकी खुफिया जायदादों की तफसील सामने आई तो हैरानी हुई। उसके मुख्तलिफ शहरों में कई प्लाजे और कारोबार थे। ये कहानी हमारे मुआशरे में बहुत से अफराद की है। कई औरतें, सादा लू अफराद ऐसे नजूमियों और आमलों से लुटते रहते हैं, मगर फिर भी बाज नहीं आते। ना हुकूमत ऐसे लोगों को पकड़ती है। किसी ने सच कहा था कि जब तक कमजोर अकीदे वाले और जाहिल लोग मुआशरे में मौजूद हैं, अय्यार लोगों का
کاروبار چلتا رہے گا۔ اگر آپ کو ہماری اسٹوری پسند آئی ہو تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی اسٹوریز کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔